बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दो चीजों के ऊपर बात करनी है। एक तो बात करनी है कि इमरान खान ने अपने कारकुनों को घरों से बाहर निकालने के लिए सबसे बड़ा और आखिरी पत्ता शो कर दिया, या हम ये भी कह सकते हैं कि वो बहुत बड़ी चाल चल रहा है कौमी यूथ को बेवकूफ बनाने के लिए कि वो बाहर निकले, और वो उसकी बड़ी और आखिरी कोशिश है। क्या वो कामयाब होती है या नहीं होती है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे नाज़रीन कि तूफान अल अक्सा मिलियन मार्च का ऐलान कर दिया है तहरीक लब्बैक ने 5 नवंबर को, और इस मिलियन मार्च में मुमकिन साजिश हो सकती है, जो काफी चांस है इसके। कैसी साजिश हो सकती है और कारकुनों को किस तरह होशियार रहना चाहिए, और मरकज तो ऑलरेडी ही साजिशों से बाखबर रहता है, आम कारकुनों को इस साजिश का अच्छी तरह जो वक्त पे मालूम नहीं पड़ता है। इसके ऊपर नाज़रीन बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान ने जो आखिरी चाल चली है। इमरान खान का एक मर्द मुजाहिद शहबाज गिल है जो इस टाइम इंग्लैंड में बैठा हुआ है, और वो इंग्लैंड में बैठ के हकीकी आजादी की पाकिस्तान में जंग लड़ रहा है। उसके बकौल उसने इंकशाफ किया है कि भाई इमरान खान का एक वकील है जो इमरान खान को जेल से मिल के आया, और उसने कहा है कि इमरान खान को जेल में जहर दे दिया गया है। उन्हें स्लो पॉइजनिंग की जा रही है, उन्हें लगातार जहर दी जा रही है खाने के अंदर मिलाकर। ये इमरान खान यानी कि देने की कोशिश 2 दिन पहले 3 दिन तो कहा ना कोशिश हो रही है, अब उसने कहा है कि जहर दे दिया गया है। स्लो पॉइजनिंग यानी कि हम जो अक्सर कहते हैं ना कि जहर दे के वो 3 महीने 4 महीने या 6 महीने के बाद असर करता है, वो दे दिया गया है। नंबर 1। दूसरे नंबर पे उसने ये कहा है कि जो इमरान खान के खिलाफ साइफर का केस है, जो सबसे बड़ा और सबसे मजबूत और सबसे बड़ी सजा जिसमें हो सकती है, वो साइफर का केस है। और उस साइफर जो इमरान खान ने कहा था गुम हो गया है, वो साइफर अब मिल चुका है। यानी कि अगर साइफर मिल चुका है तो फिर केस भी खत्म हो गया है। अब साइफर, पहले तो ये कहते हैं कि साइफर नहीं मिला है, उसके सबूत मैं आप लोगों को दे देता हूं, फिर आपको समझाऊंगा कि कैसे ये चाल है। नाज़रीन, एक ट्विटर अकाउंट है मारखोर के नाम पे, मैं काफी महीनों से उसको फॉलो कर रहा हूं। अक्सर वो जो खबरें देता है वो हकीकत में मबनी होती हैं, बहुत सारी पेशन गोइयां, बल्कि 100% उसकी जो पेशन गोइयां हैं वो सच साबित होती हैं, और मुझे काफी हद तक ये यकीन है कि ये जैसा कि उसका नाम मारखोर है, वो वाकया कोई एजेंसी का आदमी उसको यानी कि चला रहे हैं। तो उसने ये कहा है कि जो साइफर मिल गया है, ये जो पीटीआई की तरफ से खबर फैलाई जा रही है, ये झूठ है, साइफर नहीं मिला है। नाज़रीन, ये इमरान खान ने आखिरी चाल चली है कि वो बार बार कहता था कि मुझे कत्ल करना चाहते हैं, कत्ल करना चाहते हैं, वो कत्ल कर सकते हैं, जेल में कत्ल कर सकते हैं, अदालत में कत्ल कर सकते हैं, सब कुछ। अब उसने कहा है कि जब मैं ये बार बार बोलता था ना, क्योंकि जमान पार्क में था, तो वो एक बार बोल देता था कि मुझे कत्ल करना चाहते हैं, जो गिरफ्तार करना चाहते हैं, तो कौमी यूथ अपनी पूरी फैमिलियों के साथ जमान पार्क पहुंच जाती थी। लेकिन अब इमरान खान जेल में, बार बार यही बताया जा रहा है कि उसको मारना चाहते हैं, मारना चाहते हैं, तो कोई कौमी यूथ बार रोड में नहीं आ रही। तो उसने कहा है कि यही कह दो कि मुझे स्लो पॉइजनिंग जहर दिया गया है। देखते हैं जूथिये निकलते हैं कि नहीं निकलते। दूसरा, उन्होंने जूथियों को बाहर निकलने के लिए एक और पुश किया, एक पंप किया कि जिस केस में इमरान खान को इन लोगों ने सजा देने की कोशिश कर रहे हैं, वो केस ही झूठा है। साइफर तो मिल चुका है और सजा उसकी हो गई है कि साइफर आपने गुम कर दिया है। तो यानी कि जूथियों को बाहर निकलने के लिए एक ठोस और मजबूत बहाना है कि हमारे लीडर को आप लोगों ने उस साइफर के लिए गिरफ्तार किया हुआ है, और उसको आप जहर दे रहे हैं जो साइफर है ही नहीं, जो साइफर तो मिल चुका है। तो ये पीटीआई की चाल है। देखते हैं, मुझे तो नहीं लगता है कि ये कामयाब होगी, बिल्कुल कामयाब नहीं होगी। अगर ये कामयाब होना चाहती तो जो ही ये 3 घंटे पहले शहबाज गिल ने ये खबर ब्रेक किया, तो इस टाइम तूफान बर्पा हो जाता। अब नाज़रीन, जो बात करने हैं, मेरी प्लीज बात गौर से सुनना, जो मैंने करना है, जो ऐलान किया है तहरीक लब्बैक ने तूफान अल अक्सा मिलियन मार्च 5 नवंबर को, कैसे मुमकिन है। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों ने ये तवज्जो करनी है कि मिलियन मार्च हो क्यों रहा है। ये टोटली फलस्तीन की आजादी के लिए, फलस्तीन के हक के लिए, इसराइल के खिलाफ, यहूद व नसारा को ये बावर कराने के लिए कि उम्मत मुसलमान एक ही पेज पे है, पाकिस्तानी हुक्मरानों को गैरत जगाने के लिए, पाकिस्तान की तरफ से एक बड़ा मजबूत किस्म का पैगाम जाने के लिए यहूद नसारा को कि पाकिस्तान के मुसलमान, हमारे हुक्मरान जैसे भी हों, पाकिस्तान की जो आवाम है वो फलस्तीन के साथ खड़ी है। ये मिलियन मार्च का असल मकसद है।
اگر شاید آپ لوگوں کو معلوم ہوگا تو کچھ دن پہلے جماعت اسلامی کا جو مارچ تھا، احتجاج تھا اسلام آباد میں، تو کافی پولیس نے لاٹھی چارج کیا، کارکنوں کو گرفتار کیا، اور انہوں نے ایشو کیا بنایا کہ یہ جو سری نگر ہائی وے ہے اس کو بلاک کرنے کی وجہ سے ہم نے کارکنوں کو گرفتار کیا ہے۔ اگر ہم 3-4 مہینے پیچھے چلے جائیں، 2-3 مہینے پیچھے چلے جائیں کو تحریک لبیک کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں۔ ایک تو سب سے بڑی تحریک لبیک کے حق میں جو خبر آئی کچھ دن پہلے کہ جو اس کو الیکشن کمیشن نے اور وزارت داخلہ نے کلیئر قرار دے دیا، کلین چٹ دے دی، اس کلیئر قرار دینے کی وجہ سے جو تحریک لبیک کے مخالفین ہیں ان کے پاس جو قانونی جواز ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ جتنے بھی تحریک لبیک کے مخالفین ہیں، چاہے وہ ادارے ہیں، چاہے وہ شخصیت ہیں، چاہے وہ میڈیا، کوئی بھی ہے جو تحریک لبیک کے مخالف ہیں، جب وہ نہیں چاہتے کہ تحریک لبیک آ گیا، اور یہ جو نگران حکومت کے جو کام دیکھ لو، پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن کرنا، جہاں یہ جماعت اسلامی کے خلاف یا جہاں بھی احتجاج ہوگا، آپ کاکڑ صاحب کے تیور دیکھ لو، وزیر اعلیٰ پنجاب کے تیور دیکھ لو، گورنر سندھ کے تیور دیکھ لو کہ بھئی اس ٹائم کوئی بھی آدمی اگر روڈ میں نکلے گا، کوئی روڈ بلاک کرے گا، احتجاج کرے گا، توڑ پھوڑ کرے گا، تو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہوگی۔ تو یقیناً ناظرین اگر آپ بیک گراؤنڈ میں جائیں تو تحریک لبیک کے اوپر وہ کیلے والی ریڑھی کو بنیاد بنا کر کہ انہوں نے اتنی بسیں جلائی ہیں، انہوں نے گاڑیاں چلائی ہیں، تو کتنے کارکنوں کو انہوں نے گرفتار کر دیا تھا۔ تو مجھے کم از کم اللہ کرے ایسا نہ ہو، بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آدمی کا دشمن، ہر آدمی کو اپنے دشمن کا معلوم ہوتا ہے نا، تحریک لبیک کے تو سبھی دشمن ہیں، تو وہ ایک قانونی جواز بنانے کے لیے کوئی بھی سازش کر سکتا ہے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہو سکتی ہے، کسی اور ادارے کی طرف سے ہو سکتی ہے، ریاست پاکستان کی طرف سے ہو سکتی ہے، کیونکہ ہم تو ریاست پاکستان کو اس امت مسلمہ کی ریاست مانتے ہی نہیں ہیں، وہ تو ہیں ہی سب یہود و نصارہ کے جان، وہ بھی کر سکتے ہیں جو تحریک لبیک کے مخالف ہیں، جو تحریک نہیں چاہتے کہ تحریک لبیک آ گیا۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ جائیں گے اس ملین مارچ میں، ایک تو سب سے زیادہ ہر آدمی کو، بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی پاکستان کا آدمی ہے جو سمجھتا ہے کہ ہم فلسطین کے ساتھ کرتے ہیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہے، اگر واقعہ ان کا دل فلسطینی کے لیے دھڑکتا ہے تو ان کے پاس سب سے بڑا موقع ہے کہ وہ تحریک لبیک کے ملین مارچ میں شریک ہوں، اور کارکنوں کو خاص کر اس چیز کا لازمی خیال کرنا چاہیے کہ وہاں جا کے کوئی ایسی چھوٹی سی بھی غلطی نہ کریں، کوئی چھوٹی سی بھی بے احتیاطی نہ کریں کہ یہ پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے یہ اس چیز کو بنیاد بنا کر، آپ یہ بھی کچھ دنوں سے سنا ہوگا کہ جو قادیانیوں کی مسجدوں کی جو انہوں نے عبادت گاہوں، جو قادیانیوں کی عبادت گاہیں ہیں ان کو توڑنے کے حوالے سے وہ چٹھا صاحب بھی ابھی ہیں، وہ شوگر مل کا جو حوالے سے جو بیانات ہیں، یا جو جڑا والا واقعہ اس دنوں میں نا کچھ حکومتی لیول پہ یہ بیان بھی آئے ہیں کہ تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن ہوگا، اس کے اوپر میں آلریڈی بتا چکا ہوں کہ وہ صرف ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اس ڈرانے میں ایسا نہ ہو کہ یہ حکومت کوئی ایسی چال چلے جائے تحریک لبیک کے مخالفین کی، جن کے پاس وہ کہتے ہیں نا کہ ناخن اڑانے کی جگہ دو، جہاں ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ جہاں کھڑے ہونے کی جگہ دے، بیٹ میں خود لوں گا، ٹھیک ہے نا۔ تو ایسا کوئی بنیادی یعنی کہ چیز سامنے نہ آ جائے جس کو بنیاد بنا کر تحریک لبیک کے خلاف کوئی بڑا کریک ڈاؤن جائے، اس کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے۔ تو اس حساب سے میرا خیال ہے تحریک لبیک کو ہوشیار رہنا چاہیے، کارکنوں کو بھی ہوشیار رہنا چاہیے، اور یقیناً جو مرکز ہے وہ تو اس چیز سے باخبر ہے۔ برکت ناظرین، میری لاسٹ میں یہی گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس ملین مارچ میں شریک ہونا چاہیے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔